बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान यावर अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। सबसे पहले आपको इस नए चैनल पर खुश आमदीद कहेंगे और यहाँ ये बताता चलो कि बहुत सारे दोस्तों ने इसरार किया कि आप इतने अरसा से कॉलम लिख रहे हैं तो यूट्यूब पे भी आए और अपने मुल्की सियासत पर अपने तबसरे और तज्ज़िये जो है वो अवाम तक पहुँचाएँ। तो दोस्तों के इसरार पर आज हमने अपना पहला वीलॉग एक नए चैनल पर करने की कोशिश की है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। इससे पहले कि हम आज के इस तबसरे को आगाज़ करें तो आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें। आज हम बात करेंगे कि मुल्क में इस वक्त बिजली के बेतहाशा बिलों के ख़िलाफ़ अवाम का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। अवाम सड़कों पर निकल चुके हैं। अवाम का मौक़िफ़ है कि जितनी बिजली हमने इस्तेमाल की है उससे कई गुना ज़्यादा जो है टैक्स गवर्नमेंट ने लगा के भेज दिए हैं और इतने ज़्यादा बिल आए हैं कि जिनको अदा करना हमारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। हमारे में इतनी सख्त ही नहीं है कि हम ये बिजली के बिल जो है वो जमा करवा सकें। यहाँ हम अपने नाज़रीन को ये भी बताते चलें कि अगर एक बंदे ने एक 100 यूनिट इस्तेमाल की है तो उसका बिल अगर फ़र्ज़ करें कि बन रहा है 700 तो उसको टैक्सेस लगा के वो तकरीबन 2000 रुपये के करीब बिल आ रहे हैं। इसी तरह जिनके 300 से ज़ायद यूनिट है अगर उनकी कीमत बिजली जो है वो 5-6 हज़ार बन रही है तो उसको वसूल होने वाले बिल जो है वो 20,000 से ज़ायद है। इसका मतलब है कि इतने ज़्यादा टैक्सेस गवर्नमेंट ने नाफज कर दिए हैं कि जो आम आदमी के सख्त से बाहर काम होता जा रहा है। और यही वजह है कि आज पूरे मुल्क में लोग सड़कों पर हैं, एहतजाज कर रहे हैं गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ और उनका एक ही मुतालबा है कि हम गरीब लोग हैं, मजदूरदार हैं, दिहाड़ीदार हैं, जो लोग किराए के मकानों पर रह रहे हैं। आप देखें कि उतना उनका मकान का किराया नहीं है जितना उनको बिल आ रहा है। और एक अगर मजदूर कोई फैक्ट्री में काम कर रहा है और उसकी तनख्वाह जो है वो 15 से 20 हज़ार है तो अगर उसको 10 से 12 हज़ार रुपया बिल आ रहा है तो वो कहाँ से अदा करेगा। ये सोचने की बात है, ये लम्हा फिक्रिया भी है उन हुक्मरानों के लिए कि जो इस मुल्क में महंगाई के ख़ात्मे के लिए इमरान खान हुकूमत के ख़िलाफ़ बाहर निकले हुए थे, सड़कों पर एहतजाज कर रहे थे और इन्होंने अवाम को ये ख्वाब दिखाया कि हम मुल्क में आएंगे तो महंगाई को कंट्रोल कर लेंगे, हम मुल्क में आएंगे तो पेट्रोल सस्ता करेंगे, हम मुल्क में आएंगे तो बिजली की कीमत 12 रुपये फी यूनिट करेंगे। लेकिन अब हम देख रहे हैं, नोट कर रहे हैं कि अब बिजली की कीमत जो है वो तकरीबन 40 से 50 रुपये फी यूनिट के हिसाब से आवाम को पड़ रही है। और सिर्फ यही नहीं, अगर हम बिजली के बिल के ऊपर गौर से देखें तो इतने ज़्यादा टैक्सेस हैं और उन टैक्सेस की जो हिसाब किताब लगाया जाता है, जिस तरह से उनको डिफाइन किया है गवर्नमेंट ने, वो अवाम की तो समझ से वैसे ही बालातर है कि सबसे पहले फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट लगी है, फिर उसके ऊपर टैक्स लगा हुआ है, फिर फ्यूल प्राइस लगी हुई है, फिर उसके ऊपर टैक्स लगा हुआ है, फिर इसके अलावा GST लगा हुआ है। अब बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल है और ये तशनगी बाकी है कि एक बंदा घरेलू सारफ है तो उसके ऊपर GST किस ज़िम्मन में लगा हुआ है, क्योंकि वो ना तो बिजली सेल कर रहा है ना घर में कोई कारोबार कर रहा है, वो तो आम घरेलू इस्तेमाल में ला रहा है बिजली। एक पंखा लगाया हुआ है, एक घर में मोटर लगी हुई है, चलो किसी के पास फ्रिज भी होगी, लेकिन वो GST जनरल सेल टैक्स किस बात का दे रहा है, ये बहुत सारे लोगों का सवाल बाकी है। यहाँ ये भी हम देखते हैं कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के ख़िलाफ़ जो अवामी नफ़रत पैदा हो रही है उसकी सबसे बड़ी वजह बिजली के बिलों में बेतहाशा इजाफा है। और ये आप ज़रा गौर करें कि बिजली की कीमतें जितनी इमरान खान के दौर में थीं अब उनसे कोई 4 गुना ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। लेकिन जो लोग ये कहते थे कि हम महंगाई कम करने आएंगे, अब बिजली पेट्रोल की कीमतें बढ़ने से पाकिस्तान के अंदर अशियाए खुर्दो जो है वो 3 गुना तक बढ़ चुकी हैं। महंगाई की शरह जो है वो 45% से तजावज़ कर चुकी है। 11% पर जब महंगाई थी तो लोगों की चीखें सुनाई देती थी
اور خاص طور پر ہمارے چند میڈیا اینکرز بھی اس وقت اتنا واویلا مچاتے تھے کہ ملک میں مہنگائی ہو گئی ہے، رونا دھونا ختم ہی نہیں ہوتا تھا. لیکن اب اللہ جانے وہ کدھر چلے گئے ہیں، ان کو قیمتیں یاد نہیں رہتی یا ان کو کہیں سے چیزیں کوئی سستی مل جاتی ہیں. تو یہ اس وقت اگر کوئی ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے تو میرے خیال سے بجلی کی بلوں میں قیمتوں بے تحاشا ٹیکسوں کی وجہ سے اضافہ ہے، اور اس اضافے کی وجہ سے آدھے ملک میں تو سیلاب آیا ہوا ہے. سیلاب کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ فوت ہو رہے ہیں، مر رہے ہیں، لیکن باقی کا ایریا جو ہے وہاں گورنمنٹ نے مہنگائی اتنی کر دی ہوئی ہے کہ اس کی وجہ مہنگائی کی وجہ سے غریب بیچارے جو ہے نا وہ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی حکومت جو ہے اس کو شدید دھچکا پہنچ رہا ہے. اس ساری سچویشن میں مسلم لیگ نون کی حکومت کو مزید دھچکا پہنچ رہا ہے کہ لوگ پی ڈی ایم کی جماعتوں کے خلاف نفرت کا اظہار نہیں کر رہے، لوگ وزیر اعظم کے خلاف کر رہے ہیں، لوگ مسلم لیگ نون کی حکومت کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. اور ہمارے شہباز شریف صاحب کو وزارت عظمیٰ تو مل گئی، ان کا شوق تو پورا ہو گیا، لیکن ان کی اچھی ایڈمنسٹریشن کے جو دعوے تھے وہ بھی عوام کے سامنے کھل کے سامنے آ گئے، اور پھر اس کے بدلے میں جو عوام کو ریلیف ملا ہے وہ بھی سب اس کا بانڈا بھی سب کے سامنے عیاں ہو گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب مسلم لیگ نون کے اندر بھی شدید اختلافات سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ شروع دن سے ہی مسلم لیگ نون حکومت لینے یا نہ لینے کے حوالے سے تقسیم تھی. بہت سارے قائدین کا خیال تھا کہ حکومت تبدیل کر دی جائے تو فوراً الیکشن کی طرف جایا جائے، لیکن شہباز شریف صاحب اور ان کے حمایتیوں کا یہ موقف تھا کہ نہیں، حکومت میں آیا جائے اور سب سے پہلے ریلیف لیا جائے، اپنے کیس ختم کیے جائیں، الیکشن کا سسٹم تبدیل کیا جائے. چلو ریلیف بھی مل گیا، سسٹم بھی چینج ہو گیا، ان کی مرضی کے مطابق ہو گیا، لیکن اس کے باوجود جو موجودہ مسلم لیگ نون کی حکومت اور پی ڈی ایم جماعتوں کی حکومت ہے وہ جس طرح سے اقتدار کے ساتھ چمٹی ہوئی ہے اور یہ چھوڑنے کا نام نہیں لے رہے، اس کا سب سے زیادہ نقصان اگر پہنچ رہا ہے تو وہ مسلم لیگ نون کو پہنچ رہا ہے، کیونکہ آنے والے الیکشن میں سب نے اندازہ لگا لیا ہے کہ کیا حالات بننے جا رہے ہیں. پنجاب میں ہونے والے ضمنی الیکشن کے نتائج سے سب نے نوٹ کیا، کراچی میں ہونے والے الیکشن کے نتائج میں جہاں 17 جماعتوں نے مل کر پی ٹی آئی کا مقابلہ کیا، لیکن سب نے مل کر بھی اتنے ووٹ جو ہے نا وہ نہیں لیے. یہ لمحہ فکریہ ہے، اور مسلم لیگ نون کی قیادت میں بہت اچھے لوگ بھی موجود ہیں. ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی بقا رہے اور آنے والے وقتوں میں مسلم لیگ نون ایک بڑی جماعت کے طور پر میدان میں رہے تو اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے ان کو. اور اس وقت سب سے بڑی ضرورت جو ہے وہ عوام کو فوری طور پر ریلیف دینا ہے، بجلی کے بلوں میں بھی، پیٹرول کی قیمتوں میں بھی، مہنگائی کی شرح کو کم کرنا ہے. اگر یہ سب کچھ نہ کیا گیا تو پھر آنے والے الیکشن چاہے 6 ماہ کے بعد ہوں، 1 ماہ کے بعد ہوں، 2 سال کے بعد ہوں، میرے خیال سے مسلم لیگ نون کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ان کے اپنے دعوے وعدے، ان کے نظریات جو ہیں وہ سارے ملیہ میٹ ہو جائیں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. شکریہ.